बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको अता तारड़ और मरियम के मुख्तलिफ किस्म के 3 बयानात पर 16 घंटे कम से कम रोज काम करती हूँ नॉन स्टॉप। वो 19 घंटे काम करते, ना वो सोते ना किसी और को सोने देते। दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले ये क्लिप देखें। मैं रोजाना बगैर किसी वक्फे के 16 घंटे काम करती हूँ, खुद आराम से बैठती हूँ और ना इनको आराम से बैठने देती हूँ। क्लिप देखें। मैं 16 घंटे कम से कम रोज काम करती हूँ नॉन स्टॉप। असद साहब ने बिल्कुल ठीक बात की कि ना मैं खुद आराम से बैठती हूँ ना मैं इनको आराम से बैठने देती हूँ। इस पर सोशल मीडिया सार्फिन बहुत ही ज्यादा हैरान और परेशान है कि ये कैसे मुमकिन है। 16 घंटे तो न्यू खान बस भी नॉन स्टॉप नहीं चल सकती। लेकिन नून लीग में मरियम अकेली नहीं है। ये उसी शहबाज शरीफ की भतीजी है जो एक दिन में 24 घंटे काम और सिर्फ 2 घंटे आराम करते हैं। मैंने एक दफ़ा उनसे पूछा, मैंने कहा जी कितने घंटे आप काम करते हैं? तो कहने लगे 26 घंटे। 2 क्यों आपने रखे हुए हैं इजाफी? तो कहते ये मैंने सोने के लिए रखे। दुआ करें नवाज शरीफ आकर ये ना बता दें कि वो 36 घंटे काम करते हैं। इस पर राना जाहिद ने लिखा, जाहिर है टिकटॉक वीडियोस बनाने के लिए पहले 4 घंटे मेकअप पर लगते हैं, फिर 4 घंटे कपड़ों की सिलेक्शन पर, अगले 4 घंटे रिकॉर्डिंग और फिर 4 घंटे इसकी एडिटिंग पर लगाती हैं। इस हिसाब से 16 घंटे ही बनते हैं। फयाशा ने सवाल किया, पंजाब किस चीज में लीड कर रहा है और रोज 16 घंटे नॉन स्टॉप कौन सा काम करती हैं बीबी? दूसरी तरफ अता तारड़ ने 16 घंटे के मुकाबले में 19 घंटे का इंकशाफ करते हुए कहा, शहबाज शरीफ 19 घंटे काम करते हैं, न खुद सोते हैं और ना ही दूसरों को सोने देते हैं। वो 19 घंटे काम करते, ना वो सोते ना किसी और को सोने देते हैं। अब ये जुमला मरियम तो नहीं बोल सकती थी। याद रहे शहबाज शरीफ सोते नहीं हैं। इसकी गवाही मरियम औरंगजेब भी दे चुकी है। मरियम के मुकाबले में तारड़ की तरफ से लंबी लंबी छोड़ने पर मलिहा हाशमी ने लिखा, वजीर आजम बराए मेहरबानी 19 घंटे सो ही जाएं, शायद इसी तरह मुल्क तरक्की करना शुरू हो जाए। अल्लाह जाने ये कौन सा काम हो रहा है जिससे अवाम का बेड़ा गर्क होने के अलावा कुछ हासिल वसूल नहीं हो रहा। मरियम ने मजीद कहा, पंजाब को देखकर लोगों की दौड़ें लगी हुई हैं, मैं आराम से नहीं बैठती। लोगों की दौड़ें लगी हुई हैं पंजाब को देख के हर रोज माशाल्लाह, क्योंकि पिछले 5 माह में आराम से नहीं बैठी। इस पर मलिहा हाशमी ने सवाल किया, इस काम का नतीजा क्या निकल रहा है, अवाम को क्या फायदा हासिल हुआ? याद रहे सोशल मीडिया पर ऐसे लाखों सार्फिन हैं जो इमरान खान की मुख्तलिफ तरीकों से तारीफ करते हैं और सोशल मीडिया पर ट्रेंड्स बनाते हैं। जैसे ये जुमला देखें, नाम है इमरान खान न्याजी, जिसके गैर मौजूदगी में भी जलसे की तारीख अनाउंस होने से मुखालफिन की दौड़ें लग जाती हैं। खान के लिए रोजाना ऐसे तारीफी जुमले लाखों में पोस्ट होते हैं। जबकि दूसरी तरफ ये फार्म 47 की वजीर आला जो जितनी मर्जी अच्छी टिकटॉक बनवा ले कोई तवज्जो नहीं देता। इसीलिए इसे खुद आकर कहना पड़ता है कि पंजाब को देखकर मतलब मुझे देखकर लोगों की दौड़ें लगी हुई हैं, 16 घंटे काम करती हूँ, आराम से नहीं बैठती। सोशल मीडिया पर ट्रेंड करने वाला ये एक और जुमला देखें, इमरान खान इस सिस्टम का अब्बू है जो तुम सबको तिगनी का नाच नचा रहा है। आपको शायद चंद दिनों में ये भी सुनने को मिल सकता है कि मैं सिस्टम की अम्मी हूँ। स्क्रीन पर देखें, ये पोस्टर शेयर करते हुए मुजम्मिल असलम ने जवाब दिया, वजीर आला पंजाब के बकौल इन्होंने बाकी वजीर आला की दौड़ें लगवाई हुई हैं। दर हकीकत इसका उल्ट है, अली अमीन ने इनकी रातों की नींदें हराम की हुई हैं और ये मुसलसल खैबर पख्तूनख्वा के मंसूबों की कॉपी कर रही हैं। अच्छी बात है, हम इनकी रहनुमाई करते रहेंगे क्योंकि ये अंडर ट्रेनिंग है। सारा मीर ने ट्वीट किया, 5 महीने से चोरी का मैंडेट छुपा रही है, चोरनी तो 16 नहीं 24 घंटे भी काम करेगी तो वो नहीं छुपा सकती। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट राशिद अब्बासी ने लिखा, टिकटॉक बनाने के लिए पिछले दिनों मरी में घूम रही थी, बाकी कुम्हार का गधा भी पूरा दिन बोझ उठाकर घूम रहा होता है। याद रहे बिजली 80 रुपए करने के बाद पंजाब में 14 रुपए करने पर मरियम ने कहा था, ये शॉर्ट टर्म रिलीफ नहीं है, पूरे 2 महीनों का रिलीफ है। क्लिप देखें। मैं बहुत सुन रही हूँ टीवी पे कि जी ये शॉर्ट टर्म रिलीफ है, ये शॉर्ट टर्म रिलीफ नहीं है, ये 2 माह का रिलीफ है। उसके बाद हम बहुत बड़ा सोलर प्रोग्राम लेके आ रहे हैं जो हमेशा के लिए आपको ज्यादा बिलों से निजात दे। सियासत.pk ने यह खबर अपनी वेबसाइट पर लगाई तो मरियम ने अदील हबीब की इस खबर पर तैश में आकर ऐलान कर दिया, ये फेक न्यूज है, मैं ट्विटर को इस फेक न्यूज की शिकायत लगा रही हूँ। सियासत.pk के अदील हबीब ने मरियम को जवाब देते हुए कहा, आप पहले ही पाकिस्तान में सियासत.pk और ट्विटर को ब्लॉक कर चुकी हैं, जबकि आप ट्विटर VPN लगाकर चला रही हैं। आगे क्या पूरा इंटरनेट बंद करने का इरादा है? और फिर वही हुआ जो मरियम के साथ हमेशा होता है, उल्टा मरियम को ही जिल्लत का सामना करना पड़ गया। लोगों ने मरियम के बयान का क्लिप शेयर किया तो ट्विटर ने मरियम को ही झूठा करार देते हुए मरियम के ट्वीट के नीचे ये झूठी है लिखकर कम्युनिटी नोट लगा दिया, जिसमें लिखा था ये झूठी है क्योंकि ये पर्ची से पढ़कर बोलती है, इसलिए अपने ही बोले गए अल्फाज भूल चुकी है। इस पर उस्मान सईद बसरा ने लिखा, सियासी गजनी, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस्ट।
ملیحہ ہاشمی نے مریم کے اس بیان والے کلپ کو شیئر کرتے ہوئے اپنے ٹویٹ میں لکھا، یہ رہا ثبوت جس میں مریم نواز یہ ذہین گفتگو کر رہی ہے۔ لکھا، یہ مریم نواز کی قابلیت کا ایک اور مظاہرہ ہے۔ انگریزی میں شارٹ ٹرم سے مراد وہ کام ہے جو تھوڑے عرصے کے لیے ہو، یعنی محترمہ کی نظر میں بہت لمبے عرصے کا ریلیف ہے۔ یا اللہ کتنے پھنس گیا پاکستان۔ مرتضیٰ نے کہا، یعنی یہ ہو ہی نہیں سکتا یہ عورت بولے اور اس کی گفتگو جھوٹ سے خالی ہو۔ سنم جاوید نے لکھا، شعیب اسے شارٹ ٹرم کا مطلب تو بتا دیتے۔ اس پر صحافی اسد اللہ خان نے ٹویٹ کیا، یہ حکومت بھی شارٹ ٹرم کے لیے نہیں ہے بلکہ اپنے پورے 2 ماہ پورے کرے گی۔ صحافی عدنان عادل کا یہ ٹویٹ دیکھیں، کہا جب بجلی کا بل آتا ہے جیسے کوئی ڈائن آ گئی ہو جو آپ کا سارا خون چوس لے گی۔ عدنان عادل نے اس ٹویٹ میں مریم کا ذکر تک نہیں کیا، لیکن لوگ پھر بھی اس ٹویٹ کے ساتھ مریم کی تصویر لگا رہے ہیں۔ عدنان عادل نے سوال کیا، سنا تھا سرکاری اسکولوں میں بچوں کو دودھ پینے کے لیے دیا جائے گا، کیا یہ پروگرام شروع ہو گیا ہے؟ ایک صارف نے لکھا، انڈا اور شہد بھی تھا یا صرف انڈا اور دودھ؟ ایک نے لکھا، پروگرام تو نہ شروع ہوا ہے نہ ہونے کے آثار ہیں، مگر خزانے کو 30 ارب کا ٹیکہ لگا دیا گیا ہے۔ مریم نے چاچے کے ساتھ مل کر بجلی 14 روپے کم کی۔ مریم نے بے وقوفی کی پیپلز پارٹی کے اس الزام پر۔ مریم نے جواب دیا، کیا کرپشن کا پیسہ جیب میں ڈالنا بے وقوفی نہیں؟ پیسہ پروٹوکول، گاڑیوں کے قافلوں، جہازوں، ہیلی کاپٹروں پر خرچنا کیا بے وقوفی نہیں؟ اس پر ارشاد بھٹی نے مریم کو مخاطب کرتے ہوئے لکھا، دختر قائد، یہ آپ سے بہتر بھلا کون جان سکتا ہے کہ کرپشن کا پیسہ جیب میں ڈالنا بے وقوفی نہیں، عقل مندی ہے، لہٰذا یہ بات تو رہنے دیں۔ بس آپ سے پوچھنا یہ تھا کہ کرپٹ لوگوں کا اتحادی ہونا بے وقوفی ہے یا عقل مندی؟ جبکہ دوسری طرف مریم کے رشتہ دار اسحاق ڈار نے بھی اعلان کر دیا کہ ہم گیس کے بلوں میں فیول پرائس ایڈجسٹ کر کے گیس مزید مہنگی کر رہے ہیں۔ روتے ہوئے لوگوں کو دلاسا دینے کے لیے مریم کے وزیر اویس غنی نے اعلان کر دیا کہ صارفین کو کم بجلی استعمال کرنے والے پنکھے دیے جائیں گے، جبکہ 200 یونٹ فری دینے کا اعلان کرنے والی مریم کئی مہینوں سے اب یہ کہہ کر لوگوں کو چپ کروانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ آپ کو سولر پینل دیے جائیں گے۔ اس کے بعد ہم بہت بڑا سولر پروگرام لے کے آ رہے ہیں جو ہمیشہ کے لیے آپ کو زیادہ بلوں سے نجات۔ سرکاری اسکولوں کے بچوں کو روزانہ دودھ اور انڈے دیے جائیں گے، کب دیے جائیں گے یہ خود مریم کو بھی نہیں پتا۔ شاید 200 یونٹ فری دینے کے اگلے دن یہ منصوبے بھی شروع کر دیے جائیں۔ فرض کریں سولر دے بھی دیے، زیادہ سے زیادہ 100 یا 200 گھروں میں سے 1-2 کو ہی ملیں گے، وہ بھی قسطوں پر، جبکہ رات کو استعمال کی گئی بجلی کا بل بھی آئے گا جس کا 20,000 آتا تھا، کم از کم 12,000 تو پھر بھی آئے گا، جبکہ اگر بیٹریاں لگوائیں تو وہ بھی تقریباً بجلی جتنی ہی مہنگی پڑتی ہیں، کیونکہ 2 سال بعد بدلنی پڑتی ہیں۔ یاد رہے پی ٹی آئی کے ترنول جلسے کو روکنے کے لیے اسی مریم نے صوبے بھر میں 3 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی تھی، جلسے جلوسوں پر پابندی لگا دی تھی۔ اس پر صحافی سمینا پاشا نے ٹویٹ کیا، حسینہ پرو میکس کی حکومت میں یہ سب معمول کی بات ہے۔ اگرچہ کہ جلسہ ہوا نہیں، لیکن پورے ملک میں اس وقت صرف جلسے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ جی ہاں جی، میں بھی بات کر رہا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے اس جلسے کی جسے ترنول میں منعقد کرنا تھا، لیکن آخری وقت کے اوپر NOC کو کینسل کر دیا گیا۔ سمینا پاشا کا یہ ایک اور ٹویٹ دیکھیں، کہا جلسہ کرنے کا اتنا امپیکٹ نہ ہوتا جو بار بار حکومت کا ترا نکالنے سے ہو رہا ہے۔ کپتان حکومت کو انگلی پر نچا رہا ہے، تھکا کے مار رہا ہے۔ 4 دن سے دوڑیں لگی رہیں، پولیس انتظامیہ، کبھی سڑکیں بند، کبھی گرفتاریاں، چھاپے، پورا شہر خود ہی بند کر دیا، سرکس لگا رہا اور جلسہ منسوخ۔